अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए मर्दाना ताकत और नफ्स की मजबूती के हवाले से एक नहायत आसान और घरेलू चीज़ों से तैयार होने वाला नुस्खा लेकर आई हूँ। ये नुस्खा ख़ास तौर पर उन मर्दों के लिए है जो महसूस करते हैं कि इनकी ताकत और जिस्मानी तवानाई पहले जैसी नहीं रही, या वो खुद को पहले की तरह मजबूत और तवानाई से भरपूर महसूस नहीं कर रहे। ये नुस्खा आपकी मर्दाना कमज़ोरी दूर करने, ताकत बढ़ाने और खोया हुआ एतमाद वापस दिलाने में मदद करेगा। ये नुस्खा ना सिर्फ जिस्मानी ताकत को बढ़ाता है बल्कि नफ्स को भी मजबूत करता है। इसके इस्तेमाल के बाद आपको दो बड़े फ़वाइद हासिल होंगे। पहला फ़ायदा ये कि अज़ो सख्त और मजबूत हो जाएगा। दूसरा ये कि वक्त की मुद्दत में बेहतरी आएगी, यानी टाइमिंग में इजाफा होगा। हर शादीशुदा मर्द की ख्वाहिश होती है कि इसका अज़ो हमेशा मजबूत और सख्त रहे, बीवी खुश और मुतमिन हो और जिनसी ख्वाहिश दिन ब दिन बढ़ती जाए। सबसे अहम बात यह है कि बीवी को मुकम्मल खुशी और इत्मीनान हासिल हो। ये 4-5 चीज़ें हर मर्द चाहता है और ये इसकी फितरी ख्वाहिशात में शामिल हैं। लेकिन ज़्यादातर मर्द गलत रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। वो महंगी गोलियां, इंजेक्शंस या जाली अद्वियात इस्तेमाल करते हैं जो ज़्यादातर वक्त सेहत को नुकसान पहुंचाती हैं। आज मैं जिस नुस्खे के बारे में बात करने जा रही हूँ वो ना सिर्फ सख्ती बढ़ाने में मददगार है बल्कि वक्त की मुद्दत या टाइमिंग को बेहतर बनाने में भी मदद करता है। अक्सर मर्द ये महसूस करते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता इनकी नफ्स की सख्ती पहले जैसी नहीं रही। कभी मुकम्मल सख्ती नहीं आती, कभी आती है लेकिन बरकरार नहीं रहती, और कभी दिमाग तैयार होता है मगर जिस्म साथ नहीं देता। ये हालत मर्द के एतमाद को अंदर से तोड़ देती है। वो खुद को कमज़ोर समझने लगता है, खुद से नज़रें चुराने लगता है और ये सोचने लगता है कि शायद अब बस सब कुछ ख़त्म हो गया है। लेकिन हकीकत ये है कि ऐसा नहीं है। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि नफ्स की कमज़ोरी सिर्फ उम्र की वजह से नहीं होती। ये लाजमी नहीं कि 40 या 50 साल के बाद मर्द की ताकत ख़त्म हो जाए। बहुत से नौजवान मर्द भी इस मसले से गुजरते हैं और बहुत से उम्र रसीदा मर्द पूरी ताकत के साथ ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। असल वजह ज़्यादातर हमारे रोज़मर्रा के मामूलात, खाने पीने की आदत, ज़हनी दबाव, नींद की कमी और अंदर छुपी हुई थकन होती है। ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता मर्द की जिस्मानी और ज़हनी सलाहियत को कमज़ोर कर देती हैं। इसलिए सबसे पहले ये बात दिल में बिठा लें कि नफ्स दोबारा मजबूत हो सकता है। ये बात सिर्फ कहने के लिए नहीं बल्कि हकीकत है। इंसानी जिस्म में खुद को दुरुस्त करने की सलाहियत मौजूद है, बस इसे सही माहौल और सही ग़िज़ाई अशिया की ज़रूरत है। कुदरत ने हमारे घरों में ही ऐसी चीज़ें रखी हैं जो मर्दाना ताकत के लिए किसी ख़जाने से कम नहीं। आज मैं आपको एक ऐसा ही नुस्खा बताने जा रही हूँ जो बिल्कुल आसान और घर में मौजूद अज्जा से तैयार किया जा सकता है। ये नुस्खा 3 अहम अज्जा पर मुश्तमिल है: लहसुन, देसी घी और दूध। ये तीनों अज्जा मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए इंतहाई मौसर हैं और कुदरती तौर पर जिस्म को मजबूत करते हैं। सबसे पहले लहसुन की 2 से 3 जवें लें। इनका छिलका उतार कर अच्छी तरह साफ़ करें। अब इन जवों को हल्का सा कुचलें या बारीक पीस लें मगर पेस्ट ना बनाएं। इसका मकसद ये है कि लहसुन का रस बाहर आ जाए क्योंकि इसी में इसकी असल ताकत मौजूद है। लहसुन कदीम ज़माने से ताकत और मजबूती के लिए इस्तेमाल होता रहा है और ये खून की रवानी को बेहतर बनाकर जिस्मानी तवानाई बढ़ाता है। अब एक छोटा सा पैन या कढ़ाई लें और इसमें 1 चम्मच देसी घी डालें। आंच बहुत हल्की रखें क्योंकि तेज़ आंच पर देसी घी
اور لہسن دونوں جل سکتے ہیں۔ جب گھی پگھل جائے تو اس میں کچلا ہوا لہسن ڈال دیں۔ لہسن کو ہلکی آنچ پر آہستہ آہستہ بھونیں یہاں تک کہ اس کا رنگ ہلکا سنہری ہو جائے۔ یاد رکھیں کہ لہسن کو زیادہ براؤن یا جلا ہوا نہ کریں، کیونکہ جلا ہوا لہسن فائدے کے بجائے نقصان دے سکتا ہے۔ جب لہسن ہلکا سنہری ہو جائے تو چولہے کو بند کر دیں اور پین کو ایک طرف رکھ دیں۔ اب 1 کپ دودھ لیں اور اسے الگ سے ابالیں۔ دودھ کو مکمل ابال آنے کے بعد ہلکا سا ٹھنڈا کریں تاکہ وہ نیم گرم رہ جائے۔ بہت زیادہ گرم دودھ میں دیسی گھی اور لہسن ملانے سے ان کی تاثیر کم ہو سکتی ہے۔ اب نیم گرم دودھ کو کسی کپ یا گلاس میں ڈالیں اور اس میں تیار شدہ دیسی گھی اور لہسن شامل کریں۔ چمچ کی مدد سے اچھی طرح مکس کریں تاکہ تینوں اجزاء ایک دوسرے میں اچھی طرح مل جائیں۔ اس نسخے کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اسے رات کو سونے سے پہلے پیا جائے۔ رات کے وقت جسم مکمل طور پر تیار ہوتا ہے اور یہ نسخہ جسم کی قوت کو بڑھانے میں زیادہ مؤثر ہوتا ہے۔ صبح اٹھ کر بھی اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن روزانہ نہیں بلکہ ہفتے میں 3 سے 4 دن استعمال کریں۔ اس سے جسم میں توانائی بڑھتی ہے اور نفس مضبوط ہوتا ہے۔ ایک اور اہم چیز جو اکثر نظر انداز ہو جاتی ہے وہ ہے نیند۔ اگر آپ رات کو دیر تک جاگتے ہیں، موبائل کے ساتھ سوتے ہیں یا صبح تھکے ہوئے اٹھتے ہیں تو کوئی بھی نسخہ مکمل فائدہ نہیں دے سکتا۔ جسم کی مرمت رات کی نیند میں ہوتی ہے۔ یہی وقت ہے جب ہارمون متوازن ہوتے ہیں اور یہی ہارمون نفس کی مضبوطی میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں۔ بہت سے مرد بار بار ناکامی کے خوف میں مبتلا رہتے ہیں۔ یہی خوف اور یہ سوچ اگلی بار بھی نفس کو کمزور کر دیتی ہے۔ یاد رکھیں کہ نفس صرف جسم کا حصہ نہیں بلکہ دماغ کا بھی ہے۔ اگر دماغ میں خوف، شرمندگی یا خود اعتمادی ختم ہو چکی ہو تو جسم پوری طرح عمل نہیں دے پاتا۔ اس لیے خود سے یہ کہنا شروع کریں کہ میں ٹھیک ہو رہا ہوں، میرے اندر طاقت واپس آ رہی ہے۔ یہ باتیں سننے میں سادہ لگتی ہیں، لیکن دماغ پر ان کا اثر بہت گہرا ہوتا ہے اور انسان کی جسمانی اور ذہنی صلاحیت کو بڑھاتا ہے۔ یہ نسخہ مکمل طور پر قدرتی، گھریلو اور آسان ہے۔ اسے روزمرہ کی زندگی میں شامل کرنے سے آپ محسوس کریں گے کہ جسم میں طاقت واپس آ رہی ہے، نفس مضبوط ہو رہا ہے اور اعتماد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ مردانہ توانائی بڑھتی ہے، شریک حیات خوش اور مطمئن رہتی ہے اور جنسی تعلقات میں بہتری آتی ہے۔ اس کے علاوہ جسمانی کمزوری، تھکن اور روزانہ کی تھکاوٹ بھی کم محسوس ہوتی ہے۔ لہسن، دیسی گھی اور دودھ کا یہ نسخہ نہ صرف مردانہ طاقت کے لیے مفید ہے بلکہ مجموعی صحت کو بھی بہتر بناتا ہے۔ لہسن خون کی روانی کو بڑھاتا ہے، دیسی گھی جسم کو توانائی دیتا ہے اور دودھ ہڈیوں اور پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے۔ اس کے ساتھ یہ نسخہ دماغی توانائی اور جسمانی اعتماد کو بڑھانے میں مددگار ہے۔ یاد رکھیں کہ مردانہ طاقت صرف جسمانی صلاحیت نہیں بلکہ دماغ اور نفس کی مضبوطی سے بھی تعلق رکھتی ہے۔ اگر ذہن میں خوف، پریشانی یا شرمندگی ہو تو جسم پوری طرح عمل نہیں دیتا۔ اس لیے خود سے مثبت باتیں کہنا اور اعتماد کو بحال کرنا بہت ضروری ہے۔ اپنے اندر یہ یقین پیدا کریں کہ آپ مکمل طور پر صحت مند اور طاقتور ہو سکتے ہیں۔ آخر میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو اور نسخہ پسند آیا ہوگا۔ اس نسخے کو آزمائیں، اپنی روزمرہ کی عادات میں مثبت تبدیلی لائیں اور جسم اور دماغ کو دوبارہ جوان اور مضبوط محسوس کریں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیں، صحت مند رہیں اور اعتماد کے ساتھ زندگی گزاریں۔ اللہ حافظ۔